दोस्तों, बिग सोचो में खुश आमदीद। गूगल, अमेज़ॉन, अली बाबा, एप्पल, बाइडो, फेसबुक, माइक्रोसॉफ्ट और टेंसेंट नामी कंपनीज के नाम आपने ज़रूर सुने होंगे। इन सब को हम डिजिटल सुपर पावर्स कह सकते हैं। इनमें से एप्पल कंपनी के फ़ोन्स और कंप्यूटर्स हम इस्तेमाल करते हैं। गूगल दुनिया का सबसे बड़ा सर्च इंजन है और इसका एंड्रॉयड ऑपरेटिंग सिस्टम और कुछ और एप्लीकेशंस दुनिया भर की मोबाइल फ़ोन डिवाइसेस में इस्तेमाल होती हैं। माइक्रोसॉफ्ट दुनिया की सबसे बड़ी सॉफ्टवेयर कंपनी है। इसके विंडोज़ ऑपरेटिंग सिस्टम और ऑफिस दुनिया भर में आम इस्तेमाल हो रहे हैं। अली बाबा ग्रुप एक चाइनीज़ कंपनी है और दुनिया का सबसे बड़ा ई कॉमर्स और ट्रेडिंग का नेटवर्क है। अमेज़ॉन भी ऑनलाइन ट्रेडिंग का एक इंतहाई बड़ा प्लेटफॉर्म है, लेकिन ये एक अमेरिकी कंपनी की मलकियत है। टेंसेंट एक चाइनीज़ कंपनी है जो कि गेमिंग, सोशल मीडिया और डिजिटल पेमेंट्स की सर्विसेज मुहैया करती है। इनकी ऐप वीचैट चाइना में सबसे ज़्यादा इस्तेमाल होने वाली ऐप है और सुपर ऐप कहलाती है। इसके यूज़र्स की तादाद 1 अरब 1 बिलियन से ज़्यादा है। ये ऑनलाइन बैंकिंग की भी सहूलत फराहम करती है। बाइडो भी चाइनीज़ कंपनी है जिसको आप चीन का अपना गूगल कह सकते हैं। ये चीन का सबसे बड़ा सर्च इंजन मैप्स एप्लीकेशन है। बाइडो इसके अलावा और भी इंटरनेट और टेक्नोलॉजी से मुतल्लिक सर्विसेज फराहम करता है। तो दोस्तों, ये सब कंपनीज अपनी अपनी फील्ड या जोग्राफियाई इलाके में तकरीबन इजारादारी रखती हैं। टेक्नोलॉजी के इस जदीद दौर में अशिया और खिदमात की तिजारत में ख़रीदार और बेचने वाले के दरमियान राब्ता करवाने वाले नेटवर्क की इंतहाई अहम कुंजियाँ इन कंपनीज के हाथों में है। मतलब ये कि चाहे ये कंपनीज खुद कुछ भी ना बेच रही हों, लेकिन ख़रीदार और बेचने वाले के दरमियान राब्ता और अपनी मसनूआत की तशहीर का ज़रिया ये कंपनीज बन चुकी हैं। मसलन गूगल दुनिया भर की मालूमात का ख़जाना है। गूगल के पास दुनिया भर के किसी भी छोटे से छोटे इलाके के बारे में उधर की मुकामी लोगों से ज़्यादा मालूमात हैं। इस इलाके के लोग क्या खाते हैं, कहाँ से खाते हैं, क्या सर्च करते हैं, आने जाने के लिए क्या रास्ता ज़्यादा इस्तेमाल करते हैं, वगैरह वगैरह। गूगल को ये सब मालूमात अपने सर्च इंजन, मैप्स एप्लीकेशन और दुनिया भर में अरबों की तादाद में इस्तेमाल होने वाली मोबाइल डिवाइसेस के एंड्रॉयड ऑपरेटिंग सिस्टम से मिलती हैं, जो कि आप और मैं हर वक्त अपनी जेब में लिए लिए फिरते हैं। फेसबुक भी दुनिया भर के लोगों के बारे में इंतहाई वसी और अहम मालूमात रखता है, क्योंकि फेसबुक के सार्फिन की तादाद भी बिलियंस में है। अब अगर किसी भी शख्स ने दुनिया में कहीं भी कोई चीज़ बेचना हो तो फेसबुक या गूगल पर इश्तिहार चलाना उसकी मजबूरी है। और जाहिर है ये बेचने वाले के लिए फ़ायदा मंद भी है, क्योंकि इसकी प्रोडक्ट को गूगल और फेसबुक इसके मुतवक्का और मुतल्लिका गाहकों तक पहुंचा देती है। मसलन अगर कोई कंपनी खिलौने बेचती है तो फेसबुक पर वो अपना इश्तिहार सिर्फ उन लोगों को दिखाएगा जिनके छोटे बच्चे हैं, जबकि रवायती इश्तिहारबाजी के तरीक़ों में तो ये सहूलत मुयस्सर नहीं होती थी। इसी तरह एक ख़ास एज ग्रुप या जिन्स से मुतल्लिक चीज़ को बेचने के लिए फेसबुक और गूगल बिल्कुल वही टारगेट ऑडियंस मुहैया करती है जिनकी तलाश इस चीज़ के बेचने वाले को थी। इन कंपनीज़ को मालूम है कि आपको क्या पसंद है। ये इस पसंद और दिलचस्पी के लिहाज से आपको इश्तिहारात और दीगर चीज़ें दिखाती हैं। आपने YouTube, जो कि गूगल का ही एक हिस्सा है, पर यकीनन ये देखा होगा कि अगर आप स्पोर्ट्स से मुतल्लिक ज़्यादा वीडियो देखते हैं तो YouTube आपको स्पोर्ट्स ही की वीडियो ज़्यादा रिकमेंड करता है, और अगर आप एंटरटेनमेंट ज़्यादा देखते हैं तो वही वीडियोस आपको दिखाने के लिए स्क्रीन पर सजेस्ट की जाएंगी। मतलब अगर हम ये कहें कि गूगल आपको इतना जानता है जितना आप खुद भी अपने आप को नहीं जानते, तो ये गलत नहीं होगा। ये चीज़ जाहिर है अपनी मसनूआत बेचने वाले लोगों के लिए इंतहाई अहम है। दुनिया भर के अरबों इंसानों तक रसाई और इनकी मालूमात का ज़ख़ीरा रखने की इस इंतहाई सलाहियत की वजह से ये बड़ी कंपनीज दुनिया भर की तिजारत की ना सिर्फ ज़रूरत बन चुकी हैं, बल्कि इनकी इजारादारी भी कायम होती जा रही है और इनसे साइज़ में छोटी कंपनीज इनके आगे बेबस होती नज़र आ रही हैं। दोस्तों, इन कंपनीज़ की इजारादारी की वजह से छोटी कंपनीज़ तो यकीनन मुतासिर हो रही हैं, लेकिन अच्छी खासी बड़ी बड़ी कंपनीज़ भी इन डिजिटल सुपर पावर्स से शिकस्त खा चुकी हैं। नोकिया मोबाइल फ़ोन, जो दुनिया की सबसे बड़ी मोबाइल फ़ोन कंपनी थी, गूगल के एंड्रॉयड सिस्टम को अडॉप्ट ना करने की वजह से सिफर हो गई।
नोकिया के अलावा मेट्रोला और ब्लैकबेरी फ़ोन्स भी गूगल के एंड्रॉयड का शिकार हो चुके हैं। व्हाट्सएप जैसी एप्लीकेशंस ने टेलीकॉम कंपनीज को शदीद धचका पहुंचाया है, जो कि मुफ्त कॉल्स की सहूलत फराहम कर रही हैं। होम एंटरटेनमेंट और स्मार्ट होम इंडस्ट्री में भी ये कंपनीज घुस चुकी हैं। नेटफ्लिक्स, एप्पल, अमेजॉन और गूगल वगैरह का मुकाबला छोटी कंपनीज हरगिज़ नहीं कर सकती, और जाहिर है इस शोबे की छोटी कंपनीज ख़त्म हो जाएंगी। इसी तरह बैंकिंग का शोबा भी अपने सर्वाइवल की जंग लड़ रहा है। जब सारी पेमेंट्स ऑनलाइन डिवाइसेस के ज़रिए होने लगेंगी और पेपाल और वी चैट जैसे प्लेटफॉर्म आसानी से मुहैया होंगे, जिनके सार्फिन अरबों की तादाद में हैं, तो इलाकाई बैंक तो बिल्कुल भी इनका मुकाबला नहीं कर सकेंगे। गूगल, अलीबाबा, माइक्रोसॉफ्ट और अमेज़ॉन की क्लाउड सर्विसेज की वजह से इस फील्ड की छोटी कंपनीज अपनी बका के लिए हाथ पांव मार रही हैं। क्लाउड सर्विसेज ऑनलाइन स्टोरेज और ऑनलाइन कंप्यूटिंग सर्विसेज मुहैया करने को कहते हैं दोस्तों। इसी तरह हेल्थ का शोबा भी शदीद खतरात का शिकार है, और मुस्तकबिल करीब में ऑगमेंटेड रियलिटी और 5G टेक्नोलॉजी की वजह से मरीज सिर्फ मुकामी डॉक्टर पर इन्हिसार नहीं कर रहे होंगे, बल्कि अब लाहौर या कराची में बैठकर न्यूयॉर्क और लंदन के डॉक्टर को चेकअप करवा सकेंगे। ऑपरेशन भी रोबोट्स के ज़रिए होंगे, जिनमें मतलूबा सलाहियत और महारत के लिए सॉफ्टवेयर्स और टेक्नोलॉजी वगैरह यही बड़ी कंपनीज मुहैया करेंगी। दोस्तों, टेक्नोलॉजी कंपनीज की इस इजारादारी से ना सिर्फ कारोबारी मुकाबले में छोटी कंपनीज को नुकसान होता है, बल्कि इसके साथ साथ ये बड़ी कंपनीज अपने सार्फिन से गैर मामूली मुनाफा भी कमा सकती हैं। छोटी कंपनीज को इन बड़ी कंपनीज की वजह से आगे बढ़ने के मौके कम मिलते हैं, जाहिर है, जिससे नई जिद्दत और इनोवेशन के मौके भी मुतासर होते हैं। अपने वाफर सरमाए की मदद से ये बड़ी कंपनीज ऐसी छोटी कंपनीज जिनका मुस्तकबिल में बड़ा होने का चांस होता है, उनको खरीद भी लेती हैं ताकि इनकी इजारादारी कायम रहे। फेसबुक ने व्हाट्सएप और इंस्टाग्राम को खरीद लिया था, जो कि जाहिर है एक बहुत बड़ी ऐप है। इसी तरह फेसबुक ने एक और सोशल मीडिया ऐप, टू बी ऑनेस्ट, जो कि नौजवानों में खासी मकबूल हो रही थी, उसको भी 2017 में ख़रीद लिया था। इसको फेसबुक ने बाद में डिसकंटिन्यू कर दिया था। इसी तरह माइक्रोसॉफ्ट ने भी नोकिया, कुछ ऑपरेशंस, स्काइप और लिंक्डइन जैसी मशहूर कंपनीज परचेज कर ली हैं। पाकिस्तान की मशहूर ई कॉमर्स वेबसाइट दराज को भी अली बाबा ने कुछ साल पहले ख़रीद लिया था। अमेरिका में होने वाली तहकीक के नताइज से ये चीज़ साबित हो रही है कि पिछली कुछ दहाइयों में बाज़ शोबों में इजारादारी में इजाफा हो रहा है, यानी छोटी और तादाद में ज़्यादा कंपनीज के बजाय बड़ी और तादाद में कम कंपनीज सामने आ रही हैं। ऐसे शोबों में जिनमें कंपनीज की तादाद कम है लेकिन इजारादारी है, इनमें इन कंपनीज के मुनाफे में इजाफा हो रहा है। यानी कम अज़ कम अमेरिका की हद तक तो हम वाज़े तौर पर कह सकते हैं कि इजारादारी में बहुत ही ज़्यादा इजाफा हुआ है। दोस्तों, ऑटो इंडस्ट्री का मुस्तकबिल भी इन कंपनीज की वजह से दांव पर लगा हुआ है। एक अमरीकी रिसर्च के मुताबिक एक अमरीकी दिन में 1 घंटा औसतन गाड़ी के अंदर गुजारता है, यानी सफ़र में होता है। इस 1 घंटे की वैल्यू कारोबारी लिहाज से इन बड़ी कंपनीज के लिए कई 100 अरब डॉलर्स के बराबर है। वो इस तरह के एप्पल और गूगल को अपनी मैप्स एप्लीकेशन की वजह से मुकम्मल मालूमात हैं कि कौन सी गाड़ी कहाँ से गुजरती है और रास्ते में कौन कौन सा शॉपिंग मॉल या दुकान वगैरह है, और वो इसकी मदद से इंतहाई रेलिवेंट बल्कि सुपर रेलिवेंट ऐड चला सकते हैं कि अगर आप बर्गर खाना चाह रहे हैं तो आपके दाएं हाथ उसी सड़क पर 200 मीटर के फासले पर मैकडोनल्ड है, बल्कि इन कंपनीज को ये भी पता है कि आप बर्गर खाते हैं या कढ़ाई। ये बिल्कुल वही वाला ऐड आपको दिखाएंगे जिस पर आपके इस चीज़ के गाहक बन जाने के चांसेस सबसे ज़्यादा होंगे, और जाहिर है ये उन कारोबारियों से इन इश्तिहारात के एवज़ पैसे वसूल करेंगे। मतलब ये कि गाड़ी बेशक होंडा की है या टोयोटा की, अंदर मैप एप्लीकेशन और एंड्रॉयड सिस्टम तो एप्पल या गूगल ही का चल रहा होगा ना। लेकिन दोस्तों, ये बात यहीं ख़त्म नहीं हो जाती। मुस्तकबिल करीब में जब बग़ैर ड्राइवर या सेल्फ ड्राइविंग गाड़ियां मार्केट में आ जाएंगी, तो जाहिर है गाड़ी के अपने फीचर्स जिनकी वजह से वो बिकती है इररेलेवेंट हो जाएंगे, क्योंकि इंसान तो गाड़ी चलाएगा ही नहीं, तो उसकी बला से इसमें कौन से फीचर्स हैं कौन से नहीं हैं, बल्कि शायद बहुत से लोग अपनी ज़ाती गाड़ी रखना ही पसंद ना करें। हाँ, अब सारी बात आ जाएगी कि फ़लाँ गाड़ी में कौन कौन सी एप्लीकेशंस चलेंगी, और इस दौरान जब इंसान गाड़ी में होगा तो इसको इन ऐप्स पर ये कंपनीज अपनी मर्ज़ी के इश्तिहारात या दीगर चीज़ें दिखाएंगी और इसके बदले पैसे कमाएंगी।
اس چیز کی ابتدائی مثال آپ نے موٹر وے پر چلنے والی بسیز میں دیکھی ہوگی۔ مطلب یہ کہ یہ گاڑی فیچرز کے بجائے خود ایک اعلی کار بن جائے گی کہ اس میں کتنے لوگ موجود ہیں اور ان سے کیا کیا معلومات ڈیٹا کی صورت میں اکٹھی کی جا سکتی ہے اور ان کو کیا کیا کچھ بیچا جا سکتا ہے۔ مطلب انسان اور گاڑیاں دونوں ان بڑی کمپنیز کے لیے صرف ایک واسطہ یا میڈیم بن جائیں گی جس کے ذریعے یہ اپنا ڈیٹا بینک مزید بڑھا کر اور امپروو کر کے اشیاء کو بیچ سکیں گی۔ لیکن ظاہر ہے اس سے سب سے زیادہ نقصان کار بنانے والی کمپنیز کو ہوگا، کیونکہ کار کے برانڈ اور فیچرز کی تو اہمیت بالکل کم رہ جائے گی۔ یہ بھی عین ممکن ہے کہ بڑی کمپنیز اپنے یوزرز کی تعداد بڑھانے کے لیے مفت سفر کی سہولت مہیا کریں، کیونکہ اس کے بدلے وہ مسافروں کو اپنے اشتہارات اور مصنوعات بیچ لیں گی، اور جس کمپنی کے ساتھ جتنے مسافر زیادہ ہوں گے اس کا ڈیٹا بینک اتنا ہی مؤثر اور بڑا ہوگا، اس کو اشتہارات بھی زیادہ ملیں گے۔ مزے کی بات یہ ہے کہ بڑی بڑی کار کمپنیز کو اس چیز کا احساس بہت دیر سے ہوا ہے، بلکہ شاید اب بھی کچھ کمپنیز اپنی گاڑیوں میں ایپل یا اینڈرائیڈ کا انٹرٹینمنٹ اور موبائل نیویگیشن سسٹم ہی لگا کر دے رہی ہیں، جس کا ظاہر ہے فائدہ بھی ایپل اور گوگل ہی کو ہو رہا ہے، کیونکہ سارا قیمتی ڈیٹا ان کو مل رہا ہے اور وہ بھی مفت میں۔ ٹیکنالوجی اور انٹرنیٹ سے متعلقہ کمپنیز کو روایتی کمپنیز کے مقابلے میں ایک اور ایڈوانٹیج حاصل ہے، وہ یہ کہ کوئی روایتی کمپنی اپنے حجم کی ایک خاص حد پر پہنچ کر مزید منافع نہیں کما سکتی یا اس منافع کی شرح کم ہونا شروع ہو جاتی ہے، جس کی وجہ سے وہ کمپنی اس لیول پر پہنچ کر مزید بڑھوتری کی کوئی خاص کوشش نہیں کرتی اور کسی اور شعبے میں انویسٹ کرتی ہے یا نیا کاروبار شروع کر دیتی ہے۔ اس کا فائدہ یہ ہوتا ہے کہ اس شعبے کی وہ کمپنیز جو ابھی حجم کے اس لیول پر نہیں پہنچی ہوتی، ان کو اپنا سائز بڑھانے کا موقع مل جاتا ہے، یعنی قدرتی طور پر ہی اجارہ داری کے خلاف ایک مزاحمت موجود ہوتی ہے۔ مثلاً آپ فرض کریں کہ پاکستان میں موٹر سائیکلز کی ماہانہ طلب 10 لاکھ موٹر سائیکلز ہیں۔ ہونڈا کمپنی ان میں سے 3 لاکھ موٹر سائیکلز بنا کر بیچتی ہے اور اسے فی بائک 10,000 منافع ہوتا ہے۔ اب اگر ہونڈا کمپنی اس سے کم موٹر سائیکل بنائے گی تو یہ منافع کم ہو جائے گا، لیکن اگر اس سے زیادہ بنائے گی تو بھی یہ منافع اس سے زیادہ نہیں ہوگا بلکہ کم بھی ہو سکتا ہے۔ اب ظاہر ہے ہونڈا کمپنی کی کوشش ہوگی کہ 3 لاکھ سے زیادہ موٹر سائیکلز بنانے کے بجائے کسی اور شعبے میں بھی کام کرے۔ اس سے باقی چھوٹی موٹر سائیکل بنانے والی کمپنیز جن کی پیداوار ابھی 3 لاکھ ماہانہ سے کم ہے، ان کا فی بائک منافع بھی 10,000 سے کم ہے، ان کو اپنی سیل بڑھانے کا موقع مل جائے گا۔ دوستو، ٹیکنالوجی کمپنیز پر یہ فارمولا لاگو نہیں ہوتا۔ مطلب یہ کہ ایک خاص لیول پر پہنچ کر ان کی بڑھوتری منافع میں کمی کا باعث نہیں بنتی، بلکہ اس میں مزید اضافہ ہو جاتا ہے، کیونکہ فیس بک اور گوگل وغیرہ پر جتنا زیادہ ڈیٹا آتا جائے گا، ان کے پاس لوگوں کو عین ان کی ضرورت کے مطابق ایڈز دکھانے کی صلاحیت مزید بہتر ہوتی جائے گی۔ اس کو ہم معاشی طور پر یہ کہیں گے کہ ٹیکنالوجی کمپنیز پر ڈیکریزنگ ریٹرن ٹو سیل کا قانون اپلائی نہیں ہوتا۔ مطلب یہ کمپنیز جتنی بڑی ہوتی جائیں گی اتنا ہی اچھا اور بہتر پرفارم کریں گی۔ دوستو، یہ انتہائی دلچسپ اور بالکل نئی صورتحال ہے جس سے شاید انسان کا واسطہ پہلی بار پڑ رہا ہے۔ اس صورتحال سے بچنے کے لیے یورپی ممالک فیس بک اور گوگل اور علی بابا وغیرہ پر بعض قوانین کا بھی اطلاق کر رہے ہیں تاکہ ان کا حجم اور اجارہ داری کنٹرول میں رکھی جا سکے۔ اب چونکہ اس قسم کی اجارہ داری سے انسان کا پالا پہلی بار پڑا ہے، اس لیے اس کے بارے میں قانون سازی کرنا اور اس قانون سازی کے نتیجے میں پیدا ہونے والے معاشی نقصان سے بچنا حکومتوں کے لیے ایک چیلنج ہے۔ اب دوستو، کچھ دوسری کمپنیز اس اجارہ داری سے بچنے کی کوششیں کر رہی ہیں۔ وہ کیسے؟ کچھ آٹو انڈسٹری سے متعلقہ کمپنیز نے تو میپ نیویگیشن کی اپنی ذاتی اپلیکیشنز کی تیاری شروع کر دی ہے تاکہ ایپل اور گوگل وغیرہ پر انحصار نہ رہے اور ان کے صارفین کا قیمتی ڈیٹا بھی ان کے پاس ہی رہے اور صرف وہی اس سے فائدہ اٹھا سکے۔ اسی طرح امریکہ کی جنرل موٹرز کمپنی نے اوبر اور لفٹ نامی آن لائن ٹرانسپورٹیشن کمپنی سے پارٹنرشپ کر لی ہے۔ لفٹ کمپنی اپنے صارفین کو جی ایم کی لگژری گاڑیوں کی سواری ماہانہ سبسکرپشن کی بنیاد پر فراہم کرتی ہے، یعنی صارفین مہنگی گاڑیاں خرید نہیں رہے، صرف ماہانہ ادائیگی کے ذریعے لگژری گاڑیوں میں سفر کر رہے ہیں۔ دوسرا طریقہ اجارہ داری کو کم کرنے کا یہ ہے کہ کسی شعبے سے متعلقہ کمپنیز انفرادی طور پر یا پھر کچھ کمپنیز مل کر
ایک ایسی اپلیکیشن خود بنا لیں جو کہ معیار و استعمال کے لحاظ سے ان بڑی کمپنیز کی اپلیکیشن سے کم نہ ہوں، تاکہ ان کا ڈیٹا بھی بچ جائے اور بچاؤ بھی ممکن ہو سکے۔ مثلاً ہونڈا، ٹویوٹا اور سوزوکی کمپنیز اپنی اپنی یا پھر تینوں مل کر ایک میپ اپلیکیشن بنوا لیں اور اپنی گاڑیوں کی ڈیوائسز میں وہی انسٹال کریں تاکہ اینڈرائڈ یا گوگل کے اثرات سے بچ سکیں۔ اب ایک تیسرا طریقہ بھی ہے۔ اسی طرح حبیب بینک، الائیڈ بینک اور یونائٹڈ بینک مل کر اکٹھے ہو جائیں اور ایک بینک بن جائیں اور انتہائی مؤثر اور محفوظ آن لائن پیمنٹ کا میکنزم بنوائیں جو کہ گوگل پے اور پے پال وغیرہ کی ٹکر کا ہو اور دنیا بھر سے آسانی سے فنڈز منتقل کیے جا سکیں، تو یہ کام کرے گا۔ اسی طرح لوکل ٹرانسپورٹ اور رینٹ پر گاڑیاں دینے والی کمپنیز بھی مل کر اوبر اور کریم کی طرح کی اپلیکیشنز تیار کروا سکتی ہیں جو کہ معیار میں بھی ان ایپس سے کم نہ ہوں، تاکہ ان کے صارفین اوبر وغیرہ پر منتقل نہ ہوں۔ اب دوستو، اجارہ داری کے خلاف بھی بہت سی مثالیں ہیں۔ 90 کی دہائی میں اوپن سورس کمیونٹی نے لینکس آپریٹنگ سسٹم تیار کر کے اس شعبے میں مائکروسافٹ کی اجارہ داری کو چیلنج کیا تھا، اور آج لینکس ایک بڑی کمپنی بن چکی ہے اور اس کا آپریٹنگ سسٹم اس وقت دنیا بھر میں کروڑوں صارفین استعمال کر رہے ہیں، جو کہ یقیناً مائکروسافٹ کے ونڈوز اور ایپل کے میک آپریٹنگ سسٹم کو کچھ نہ کچھ چیلنج تو ضرور کر رہا ہے۔ اسی طرح ایک اور مثال موزیلا فائرفاکس ویب براؤزر کی بھی ہے، جو کہ ایک اور اوپن سورس کمیونٹی براؤزر ہے۔ اس کے یوزرز کی تعداد بھی اس وقت 25 کروڑ کے قریب ہے، جو کہ ایک بڑی تعداد ہے اور گوگل کے کروم براؤزر کے مقابلے میں بہت چھوٹا ہی صحیح، لیکن کمپیٹیٹر تو یہ ہے۔ ایپل کمپنی جو کہ اس بارے میں شہرت رکھتی ہے کہ وہ اپنی ڈیوائسز میں صرف وہی اپلیکیشنز یا سافٹ ویئر استعمال ہونے دیتے ہیں یا کرتے ہیں جن پر ان کا کنٹرول ہو یا ان کی ملکیت میں ہو، لیکن اوپن سورس کمیونٹی پر ان کو بھی انحصار کرنا پڑتا ہے، اور آئی فون جیل بریکنگ کی ڈیمانڈ اس بات کا واضح ثبوت ہے کہ یوزر اس سے آزادی چاہتے ہیں اور اپنی مرضی کے سافٹ ویئر یا ایپس بھی ایپل کی ڈیوائسز میں استعمال کرنا چاہتے ہیں۔ یعنی ایپل کے صارفین جیل بریکنگ استعمال کر کے ایپل کی اپنی ڈیوائس پر اجارہ داری قائم رکھنے کی کوشش کو چیلنج کر رہے ہیں۔ دوستو، آپ کا کیا خیال ہے؟ یہ بڑی ٹیکنالوجی کمپنیز سب چھوٹے اور درمیانے کاروباری لوگوں کو، ان اداروں کو نگل جائیں گی، یا حکومتیں نئی اور انتہائی پیچیدہ قسم کی قانون سازی کے ذریعے ان پر قابو پا لیں گی؟ اپنی رائے سے کامنٹس میں ضرور آگاہ کیجیے، اور اگر آپ امریکہ اور چین کی ٹیکنالوجی کی جنگ کے بارے میں جاننا چاہتے ہیں تو یہ ویڈیو دیکھ لیجیے۔